अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम नवम जमात का तारीख़ का 8वां सबक जिसका नाम है सनत और तिजारत का मुताला करेंगे। इस सबक में हम देखेंगे आज़ाद भारत में सनती तरक्की की रफ्तार तेज़ करने की ज़रूरत थी। 1948 में इंडियन इंडस्ट्रियल फाइनेंस कॉरपोरेशन का क़याम अमल में आया। इसका मकसद सनती मंसूबों को तवील मुद्दती कर्ज़ मुहैया कराना था। सन 1954 में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन कायम किया गया। इसका मकसद सनती शोबे को बड़े पैमाने पर तरक्की देना है। भारत की चंद अहम सनतें। कपड़े की सनत। मुल्क की कुल सनती पैदावार में कपड़े की सनत का तनासुब 14% है। इस सनत में मशीनी करगो और दस्ती करगो की सनत शामिल है। दस्ती सनत मेहनत तलब होती है। टेक्सटाइल कमेटी एक्ट 1963 की रूह से टेक्सटाइल्स इंडस्ट्री कमेटी बनाई गई, जिसका काम अंदरूनी मुल्क इस सनत को बाज़ार मुहैया कराना और बरामद किए जाने वाले कपड़ों का मेयार तय करना। इसका मकसद सनती शोबे को बड़े पैमाने पर तरक्की देना है। रेशम की सनत। टेक्सटाइल वजारत के ज़ेर इंसराम बेंगलुरु के सेरी बायोटिक रिसर्च लेबोरेटरी में रेशम के कीड़ों की अक़साम और शहतूत के दरख्तों पर तहकीक की जाती है। ये सनत कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, मगरबी बंगाल, जम्मू कश्मीर में कायम है, जहाँ आदिवासियों की अक्सरियत ज़्यादा है। पटसन या धागे की सनत। धागे की पैदावार में भारत एक अहम मुल्क है। भारत से बड़े पैमाने पर धागा दरामद किया जाता है। धागे से कपड़ा, पटसन, रस्सी वगैरह अशिया बनाई जाती है। दस्तकारी ये मुशक्क़त तलब शोबा है। मज़ीद रोज़गार की सलाहियत, कम सरमाया, ज़्यादा मुनाफा, दरामदात को दी जाने वाली तरजीह और मज़ीद ज़र मुबादले की वजह से दस्तकारों और नक्काशों को रोज़ी के ज़राए मुयस्सर आए। देही और शहरी इलाकों में कारीगरों को बाज़ार मुहैया कराने के लिए दिल्ली हॉट जैसा तशहीरी निज़ाम यानी मार्केटिंग नेटवर्क हर शहर में शुरू किया गया है। इनमें मुंबई शहर भी शामिल है। मोटर साजी की सनत। मोटर साजी में भारत एक अहम मुल्क है। यहाँ तैयार की जाने वाली गाड़ियाँ तकरीबन 40 ममालिक को दरामद की जाती है। भारत में मोटर साजी की सनत के इस शोबे को सनराइज़ शोबा या सनराइज़ जोन कहा जाता है। भारत में बनने वाले ट्रैक्टर की सनत दुनिया की सबसे बड़ी सनत है और दुनिया के 1/3 ट्रैक्टर भारत में बनते हैं। यहाँ बनने वाले ट्रैक्टर तुर्कस्तान, मलेशिया और अफ्रीकी ममालिक को दरामद किए जाते हैं। सीमेंट की सनत। इमारात की तामीर और बुनियादी तामीराती काम में सीमेंट की सनत एक अहम मकाम रखती है। ये सनत टेक्नोलॉजी की तरक्की याफ्ता सनतों में से एक सनत है। आज भारत सीमेंट साजी में दुनिया का अहम मुल्क माना जाता है। चमड़े की सनत। ये मुल्क की बहुत बड़ी सनत मानी जाती है। चमड़े और जूते चप्पलों की बरामद करना आगरा, कानपुर, कोल्हापुर में इसकी बहुत बड़ी सनतें मौजूद है। नमक की सनत। फ़िलवक्त नमक साजी में भारत दुनिया का एक अहम मुल्क है। भारत में नमक की सालाना पैदावार 200 लाख टन होती है और आयोडीन वाले नमक का तनासुब 60 लाख सालाना टन होता है। साइकिल की सनत। साइकिल साजी में भारत दुनिया में सबसे आगे है। पंजाब और तमिलनाडु में साइकिल साजी के कारखाने हैं। लुधियाना साइकिल साजी में मुल्क का अहम मरकज़ माना जाता है। नाइजीरिया, मेक्सिको, केनिया, युगांडा, ब्राज़ील जैसे ममालिक को भारत से साइकिलें दरामद की जाती है। खादी और देही सनत। देही इलाकों में सनतकारी को फ़रोग देने के लिए खादी एंड विलेज इंडस्ट्री कमीशन कायम किया गया। रिवायती सनतों, दस्ती सनतों, कॉटेज इंडस्ट्री की मदद करना, मकामी वसाइल और नफरी क़ुव्वत का इस्तेमाल करने वाली छोटी सनतों को फ़रोग देना, रोज़गार पैदा करके देहातों को खुद कफ़ील बनाना इस कमीशन के मकसद थे। ज़राअत की सनत। रिवायती तरीक़ों से बैलों की मदद से ज़राअत की जाती है। जदीद तरीके से मशीनों की मदद का इस्तेमाल किया जाता है। देही इलाकों का अहम पेशा ज़राअत है। 70% आबादी ज़राअत, गल्लाबानी और ज़राअत से मुतालिक काम करती है। मुख्तलिफ हंगाम में अनाज, तिलहन, दालें, कपास, गन्ना, फलों की फसलें उगाई जाती है। कतरा कतरा आबपाशी, नामियाती ज़राअत का इस्तेमाल भारत अनाज की पैदावार में खुद कफ़ील होता चला जा रहा है। ज़राअत के पेशों में
حکومت کی امداد کس طرح ہوتی ہے؟ بینکوں اور امداد باہمی اداروں کے ذریعے کسانوں کو قرض دیا جاتا ہے۔ پنچایت سمیتی کی جانب سے زراعت کے بارے میں تربیت دی جاتی ہے۔ زرعی سیر اور کسانوں کے اجلاس کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ زرعی اوزار، بیج، کھاد فراہم کیے جاتے ہیں۔ زرعی یونیورسٹیوں کی جانب سے پھلوں کے باغ، پود کھانے، ماہی گیری یعنی مچھلیوں کا کاروبار، مرغی پالن، بھیڑ پالن، دودھ کی تجارت کی تربیت دی جاتی ہے۔ پیشہ ورانہ رہنمائی کے ضلعی ادارے کی جانب سے رہنمائی کی جاتی ہے۔ پیداوار کی ذخیرہ اندوزی کے لیے گودام تعمیر کرنے کے لیے مالی امداد دی جاتی ہے۔ چوتھے 5 سالہ منصوبہ میں صنعتوں پر توجہ مرکوز کی گئی ہے، جس میں کاغذ اور دواؤں کی صنعت، موٹر اور ٹریکٹر کی صنعت، چمڑے سے بننے والی اشیاء اور کپڑے کی صنعت، غذائی اجناس اور شکر کی صنعت، تیل اور رنگ کی صنعت، اس طرح کی خاص صنعتوں پر توجہ مرکوز کی گئی ہے۔ سن 1970 کے صنعتی پروانہ پالیسی کے مطابق 5 کروڑ سے زیادہ روپوں کی لاگت والے کارخانوں کو بڑی صنعتوں میں شامل کرنا طے پایا ہے۔ سرکاری شعبوں کے لیے مختص نہ کی گئی بڑی صنعتوں میں نجی صنعتی اداروں کو سرمایہ کاری کی اجازت دی گئی ہے۔ سرکاری دفتر میں چھوٹی صنعتوں کا اندراج کیا گیا ہے۔ معدنی دولت۔ ملک کی صنعتی ترقی میں خام لوہا اور پتھر کا کوئلہ، ان دو معدنیات کی دستیابی کا نہایت اہم کردار ہے۔ لوہا، مینگنیز، کوئلہ، معدنی تیل کے ذخائر بھارت میں وافر مقدار میں موجود ہے۔ جنگلاتی دولت۔ جنگلاتی دولت پر منحصر صنعتوں کے لیے حکومت نے کچھ جنگلات محفوظ کر دیے ہیں۔ محفوظ جنگلات کی حفاظت کا کام مرکزی اور ریاستی حکومتیں کرتی ہیں۔ تعمیرات، کاغذ، اخباری کاغذ، ریشم، ماچس کی ڈبیاں، ادویاتی جڑی بوٹیاں، شہد، لاکھ اور رنگ سازی کے لیے لگنے والے خام مال پر منحصر صنعتوں کے لیے جنگلات ضروری ہے۔ ماہی گیری۔ ندی، نہریں، تالاب اور جھیل کے میٹھے پانی میں پائی جانے والی مچھلیوں اور سمندر سے حاصل ہونے والی مچھلیوں سے ماہی پروری کی جاتی ہے۔ مچھلیوں کے کاروبار کو فروغ دینے کے لیے بندرگاہوں کی تعمیر اور پرانی بندرگاہوں کی مرمت کی جاتی ہے۔ اس پیشے کے فروغ کے لیے پرانی بندرگاہوں کی مرمت، مچھلیوں کے انڈوں کی افزائش کے مراکز، ماہی گیری کے پیشہ ورانہ تربیتی ادارے وغیرہ قائم کیے گئے ہیں۔ سیاحتی صنعت۔ بھارت تہذیبی ورثے سے مالا مال ہے۔ بھارت میں مختلف مذاہب کی عبادت گاہیں اور زیارت کے مقامات ہیں۔ ندیوں کے سنگم، پہاڑ، درے، وادیاں، جنگلات، آبشار ہے۔ قلعے، یادگاریں، قدیم واڑے، غار جیسے قدیم تہذیبی ورثے ہیں۔ سیاحت کے فروغ کے لیے ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کام کر رہا ہے۔ سیاحوں کی رہائش اور سفر کی سہولیات، ہوٹل، گائیڈ وغیرہ کا انتظام کیا جاتا ہے۔ سیاحت کے پیشے سے بڑے پیمانے پر روزگار فروغ پاتا ہے۔ تجارتی درآمد اور برآمد۔ 1951 میں 5 سالہ منصوبہ بندی کے آغاز کے بعد صنعتی اشیاء اور اس کے لیے استعمال ہونے والے خام مال کی برآمد میں بڑے پیمانے پر اضافہ ہوا ہے۔ بھارت میں مشینوں کے پرزے، لوہا، معدنی تیل، کھاد، دوائیں وغیرہ برآمد کی جاتی ہے۔ آزادی کے بعد بھارت نے غیر ملکی زرعی مبادلہ حاصل کرنے کے مقصد سے درآمدات کو فروغ دیا۔ بھارت کے ذریعے درآمد کی جانے والی اشیاء میں چائے، کافی، گرم مسالے، سوتی کپڑے، چمڑا، جوتے، موتی، قیمتی جواہر وغیرہ کا شمار ہوتا ہے۔ اندرون ملک تجارت۔ بھارت کی سرحد کے اندر ہونے والی تجارت کو اندرون ملک تجارت کہتے ہیں۔ اندرون ملک تجارت ریل کے راستوں، آبی راستوں، ہوائی راستوں اور بری راستوں سے کی جاتی ہے۔ ممبئی، کولکتہ، کوچین، چنئی ملک کی اہم بندرگاہیں ہیں۔ اندرون ملک تجارت میں کوئلہ، کپاس، سوتی کپڑے، چاول، گیہوں، پٹسن، لوہا، فولاد، نمک، تلہن، شکر وغیرہ اشیاء کا شمار ہوتا ہے۔ بچوں، اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ صنعت و تجارت سے ہمیں کیا فائدے ہوتے ہیں؟ اس سے ہمیں بہت سارے فائدے ہوتے ہیں۔ مثال، روزگار کے مختلف مواقع ہمیں حاصل ہوتے ہیں، ملک کو غیر ملکی کرنسی حاصل ہوتی ہے، لوگوں کے رہن سہن اور طرز زندگی کا معیار بلند ہوتا ہے، ملک کی ترقی میں ہمیں مدد ملتی ہے۔ امید ہے اب آپ صنعت اور تجارت کے متعلق معلومات حاصل کر چکے ہیں۔
یہاں ہمارا سبق ختم ہوتا ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.